अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी मेज़बान रुमाइज़ा अज़हर और आप देख रहे हैं ब्यूटी वी। हम लाए हैं आपके लिए रमज़ान का खुसूसी प्रोग्राम सलाम रमज़ान। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर नज़र, जिनको आका के जैसे कहा जाता था, तशबीह दी जाती थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों का नूर, उनकी आंखों की ठंडक। आप सखियों के सखी इब्ने सखी रहे हैं। कोई आपके दरवाजे पर आता तो खाली हाथ ना जाता। यौम विलादत बा सआदत हज़रत इमाम हुसैन हसन मुश्तबा की आज मनाई जा रही है। जब हम इनका बचपन देखते हैं, इनका नाज देखते हैं, इनका नाम देखते हैं कि किस तरह आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको मोहब्बत से रखते हैं, शफ़क़त से रखते हैं, तो हमें इनकी हयात तैयबा पर रश्क आता है। इन्हीं की ज़िंदगी और हयात तैयबा पर बात करने के लिए हम आज मौजूद हैं। हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं हमारे मेहमान ख़ुसूसी डॉक्टर सरवत अस्करी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? देखें, जैसे हम हज़रत इमाम हसन की बात करते हैं, सखियों के सखी रहे हैं, और सबसे बड़ी बात आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों का नूर है, तो उनकी ज़िंदगी के क्या ख़ास फ़ज़ाइल हैं जिनसे हमें सबक हासिल करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबका नहायत शुक्रिया अदा करती हूँ, आपका और आपकी पूरी टीम का, कि उन्होंने आज 15 रमज़ान के हवाले से मुझे बुलाया स्टूडियो में और इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की अज़ीम शख्सियत पर गुफ्तगू कर रहे हैं आप लोग। और जनाब इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम ज़हरा के चाँद इब्न अली मुस्तफ़ा का नूर, जिसकी जबीं से फूट रही है शौए तूर, रक़्सा है जिसकी आँख में इदराक का शऊर, जिसकी हर एक अदा से नुमायाँ नया शऊर। जनाब इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की अज़ीम ज़िंदगी आप कायनात में पहले मासूम माँ और बाप के ज़रिए से आलम वजूद में आए, यानी मौलाए कायनात शेर खुदा हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। और जबकि पहली ज़िलहिज को जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का अक़द हुआ और आप 18 ज़िलहिज को ब्याह कर अपने शौहर के घर, अपने बाप के घर से गई, और उसके तकरीबन 9.5 महीने के बाद रमज़ान की 15वीं तारीख़ थी जब इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। और इस अज़ीम शख्सियत की आमद पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास एहतमाम किया है। सबसे पहले हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत से अक़ीक़े जैसी रस्म का आगाज़ किया, और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों को अक़ीक़े में बुलाया और उनको सैराब किया। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की जो अज़ीम फ़ज़ाइल हमें ज़िंदगी में नज़र आते हैं, वो इतने अज़ीम फ़ज़ाइल हैं कि जिसकी नज़ीर तारीख़ आलम पेश करने से क़ासिर है। इसलिए कि इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए सूरह कौसर की अमली तफ़सीर और दलील बनकर, और इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम ने 15 रमज़ान को क्योंकि सूरह कौसर की तफ़सीर का आगाज़ हुआ, और हमें ये नज़र आता है कि इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम न सिर्फ़ ये कि आप सखी थे, बल्कि आप के इर्द गिर्द जो लोग रहा करते थे, जनाब इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम उन सबको फैज़याब किया करते थे। और मदीने में दस्तरख़ान इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा धूम और शोहरत है। तो जिस तरह आपने बताया कि उनके दस्तरख़ान की बहुत धूम और शोहरत है, उसकी क्या ऐसी वजह है कि आज भी सब उसे याद रखे हुए हैं? अच्छा, हज़रत इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम के दस्तरख़ान की बहुत ज़्यादा शोहरत थी, इसलिए कि इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम के मदीने में कुछ ऐसा दस्तरख़ान था कि उस पर उम्दा लज़ीज़ अनवा व अक़साम की नेमतें मौजूद रहा करती थी। और इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम ख़ुद लोगों को बुलाया करते थे, उनकी मेहमानदारी किया करते थे, उनकी खातिर तवाज़ो किया करते थे, और न सिर्फ कि खातिर तवाज़ो किया करते थे बल्कि वो दस्तरख़ान से मुस्तफ़ीज़ हुआ करते थे। और मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का बहुत ये एक कीमती वाक़या है कि इमाम हसन मुश्तबा मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम एक मरतबा मस्जिद में मौजूद थे, और कोई नौवारिद मुसाफिर आ गया मस्जिद में, और मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इबादत इलाही से फ़ारिग़ हुए, और उसके बाद आपने जौ की सूखी रोटी को जानू के ज़ोर से तोड़ा और पानी में भिगो भिगो के खाने लगे। और आपने जो मेहमान था, अल्लाह के घर में मेहमान था, नौवारिद मुसाफिर था, उसको भी कहा कि आओ तुम भी हमारे
ساتھ شریک ہو جاؤ۔ اب اس نے جب وہ مولا کائنات کو پہچانتا نہیں تھا، مگر اس نے جب دیکھا کہ جو کی روٹی کو پانی میں بھگو کے کھا رہے ہیں تو اس نے کہا، دل میں ہی سوچا کہ میرے لیے تو ممکن نہیں ہے۔ مولا کائنات علی مرتضیٰ نے فرمایا کہ اگر عمدہ نفیس قسم کے کھانوں کی ضرورت ہے تو فلاں محلے کا فلاں گھر ہے کہ جہاں پر تم چلے جاؤ تمہیں اس وقت عمدہ اور نفیس غذائیں مل جائیں گی۔ تو امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے گھر پر وہ آیا، اور جب وہ کھاتا جاتا ہے تو تھوڑا سا کھاتا جاتا ہے، تھوڑا سا رکھتا جاتا ہے۔ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بھائی پہلے تم شکم سے رو کے کھا لو، اور اگر بیوی بچے بھی ہیں تو تم ان کے لیے بھی لے کے جانا۔ اس نے کہا کہ نہیں، میں تو یہاں پہ مسافر ہوں، میرے بیوی بچے تو وطن میں ہیں، مگر میں ابھی مسجد میں ایک ایسے شخص کو دیکھ کر آیا ہوں جو کہ جو کی روٹی کو پانی سے بھگو کر کھا رہا تھا۔ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ میرے بابا شیر خدا حضرت علی علیہ السلام تھے، اور یقیناً یہ اس کی نظیر تاریخ عالم پیش کرنے سے قاصر ہے۔ میں ایک واقعہ اور اگر آپ کے پاس وقت کی گنجائش ہو تو میں آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتی ہوں کہ حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ مدینہ کی ایک شارع سے گزر رہے تھے۔ ایک یہودی آگے بڑھا اور اس نے لجام فرض پر ہاتھ ڈال دیا، اور اگر آپ نے آداب اسلامی کو پڑھا ہو تو یقیناً آپ کے ذہن میں یہ موجود ہوگا کہ کسی کی لجام پر فرض پر ہاتھ ڈالنا بہت بے ادبی سمجھی جاتی تھی۔ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے پوچھا اس سے، کہا کہ تم کون ہو اور کیا ہے؟ اس نے کہا کہ آپ کے نانا رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث نے مجھے شک میں ڈال دیا ہے۔ مولا امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسان کو شک کے اندھیروں سے نکال کر یقین کے اجالے تک لے کے جاتی ہے۔ تو کیسا شخص ہے کہ جس نے تجھے اس حدیث سے شک میں ڈال دیا ہے؟ اس نے کہا کہ میں آپ کے والد، آپ کے نانا جان نے فرمایا کہ دنیا مومن کے لیے جنت ہے اور کافر کے لیے جہنم ہے۔ آپ اپنے عقیدے کے لحاظ سے مومن ہیں تو آپ کے لیے اس دنیا کو جہنم ہونا چاہیے تھا، اور میں آپ کے عقیدے کے لحاظ سے کافر ہوں تو میرے لیے اس دنیا کو جنت ہونا چاہیے تھا۔ تو مگر ہمیں تو الٹا نظر آتا ہے، اس لیے کہ آپ سواری کے عمدہ جانور پر موجود ہیں، آپ نے نفیس لباس بھی پہن رکھا ہے، اور دسترخوان امام حسن علیہ السلام کی شہرت دور دور تک موجود ہے، اور میں آپ کے عقیدے کے لحاظ سے کافر ہوں، میرے لیے تو دنیا جنت ہونی چاہیے تھی، مگر میں پھٹے پرانے ملبوس میں موجود ہوں، میرے پیروں میں نالین بھی نہیں ہے، نہ میرے پاس سواری کا جانور ہے۔ تو امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے فرمایا، کہا کہ تجھے معلوم نہیں ہے، اس لیے کہ اگر تو جنت میں ہماری نعمتوں کو دیکھ لے گا تو کہے گا کہ ہم دنیا میں جہنم میں تھے، اور تو اگر جہنم میں اپنا عذاب دیکھ لے گا تو کہے گا کہ ان تمام مشکلوں کے باوجود کہ میں دنیا میں جنت میں تھا۔ سبحان اللہ، بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے حضرت امام حسن کی زندگی، ان کے حیات طیبہ سے ہمیں اتنی مفید باتیں بتائیں۔ امید ہے کہ ہماری آڈینس، ہماری ناظرین کو بھی یہ باتیں پسند آئیں گی۔ میں تھی آپ کے ساتھ آپ کی میزبان رمائزہ اظہر، آپ دیکھ رہے تھے رمضان المبارک کا خصوصی پروگرام سلام رمضان۔ ہمارے ساتھ تشریف رکھتی تھیں ہماری مہمان خصوصی ڈاکٹر ثروت عسکری۔ امید ہے آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔